अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब बहन भाई खैर खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ, अल्लाह के फजल और करम से। नंदूरी मेरी बेटी, अस्सलाम वालेकुम, खुश रहो, हर चीज़ में आपको अल्लाह ताला कामयाबी दे, आमीन सुम आमीन। और जो है ना, आज हम वीडियो बना रहे हैं। ये देखो, अरहम हुसैन है। अरहम हुसैन सलाम करो और फिर चले जाओ। अस्सलाम वालेकुम। सही से देख के। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, वालेकुम सलाम। ये जो है ना, इसको सलाम करना था। तो जो हम बात कर लेते हैं सतारा यासीन पे। सतारा यासीन की जो भाभी है, उसकी बहन आई कि ये अपनी फूफो के पास रह के आई है, तो अब मुझे दो, मैं लेके जाती हूँ। मैं इसका जो है वो क्या था, दुल्हन शावर वो कराऊंगी और मुझे लेके दो, मैं लेके जाऊंगी, मेरे पास रहेगी अपने कंटेंट बनाने के लिए कि भाई हम ले जाएं, हम फिर कुछ बातें वहाँ की निकलवाएं उगलवाएं और कोई ना कोई फतूर बनाते रहें। तो बस देखो ना, इस तरह की बातें ये लोग करते हैं। अब मुझे एक बच्चे ने मैसेज किया था कि आंटी आप एजेड हो और आप झूठ का साथ दे रही हैं। बेटा, मैं झूठ का साथ नहीं दे रही, क्योंकि सतारा यासीन जो है वो किसी पे कोई बात नहीं करती। वो अपने आप में, जैसे आज भी देखो अपना उसने जो प्लाट लिया, उसके प्रॉपर्टी के कागज़ लेने गई, अल्लाह ताला उनको नसीब करे। वो अपनी खुशियों में, अपने घर में, अपनी माँ के साथ, अपने बच्चों के साथ मगन है। वो किसी का नाम नहीं लेती, किसी को कोई जवाब नहीं देती। जो बात आप कह रहे हैं ना कि मैं झूठ का साथ दे रही हूँ, उन चीज़ों पे हम नहीं जाएंगे, क्योंकि हम खुद औलादों वाले हैं, हमारी खुद बेटियां हैं, खुद नवासियां हैं। मैं तो एजेड, तो आपने कहा मैं एजेड हूँ, तो मेरी तो नवासियां भी हैं, बेटियां भी हैं, भतीजियां भांजियां, सबकी खैर मांगते हैं ना हम। तो हम कौन होते हैं किसी को झूठ कहने वाले या सच कहने वाले? सच और झूठ तो अल्लाह की ज़ात के सामने है। अल्लाह की ज़ात जिसको सच कह दे, जिसको झूठ कह दे, वो मालिक है। झूठ सच का फैसला करने वाला रब है, वो अल्लाह की ज़ात है, हम नहीं है। हम नहीं करेंगे झूठ सच पे, हम नहीं पढ़ेंगे। हम तो खैर सलाई जो अच्छी अच्छी बातें हमें नज़र आती हैं, हम खुश होते हैं, उसकी सुनते हैं, तो वो बताते हैं कि जैसे आज मूंग की दाल का हलवा बन रहा है, बहुत अच्छा मज़े का बनाया उसने। और फिर ऐसी चीज़ें हम देख रहे होते हैं कि अपने बच्चों को अच्छे से लेके चल रही है। अच्छा, अल्लाह ताला ने उसको दिया है। माँ भी तो देखो, पहले उसके पास थी, सलमा के पास, लेकिन माँ वहाँ पे कितनी ख़राब हालत में थी कि इनके चाचा भी ख़राब हालत में थे, माँ भी। उसने माँ को भी रुलाया हुआ था। बीच में से ये भी सुनने में आया था कि माँ को इन्होंने मारा है, क्योंकि वो सलमा और उसका जो शौहर है वो ये सोच रहे हैं कि ससुराल है, जैसे माँ बाप है, लड़के के माँ बाप है, ये लड़की की माँ है। लड़की अपनी माँ को कैसे रख रही है, और वो लड़का भी है वहाँ, अपनी बेटी भी थी, तो उन्होंने कैसे रखा हुआ था। ये चीज़ें हम भी देख रहे हैं। सारी चीज़ होती तो पैसा है, पैसे को ही सलाम है। अब ये भाई भी पैसे के लिए इसको सलाम कर रहा है। माँ भी ज़ाहिर है सुखी है, तो वो इस बड़ी बेटी को छोड़ के इस बेटी के पास बैठी है। क्यों बैठी है? कि सुखी है और ये किसी की फालतू आलतू बात नहीं करती है, गलत किसी को कुछ नहीं कहती। अपने बहन भाइयों का, भाई की बेटी की शादी है, उसकी तैयारियां करा के, शॉपिंगें करा के उसने भेजा है। तो अच्छी अच्छी सारी चीज़ें दिखा, अपने भाई को भी सपोर्ट करती है, माँ को, चचा को। अब चचा वहाँ जाके देखो कैसी कैसी उनकी जो वहाँ बेटियाँ हैं, औलादे हैं, वो उनको कैसी कैसी वीडियो बनवा रहे हैं और कैसे कैसे थंबनेल लगवा रहे हैं कि भाई इनके ख़िलाफ़ हो जाओ, ख़िलाफ़। उसको खुद को कुछ पता नहीं है, लेकिन मोबाइल उसका बच्चों के हाथ में चढ़ जाता है ना, अपनी बेटियाँ बेटे, तो उसको कहते हैं आप भी अपना बनाओ, वीडियो बनाओ, कंटेंट बनाओ अपना, मतलब आपके भी व्यूज़ आएंगे। आपने सितारा के पास रहे कि क्यों नहीं व्यूज़ कमाए। ये चीज़ें उनको खलती हैं। सारे जो है ना, सिर्फ सितारा के पास जाना चाहते हैं, चिपकना चाहते हैं, सारे वहाँ से व्यूज़ लेना चाहते हैं, और कुछ नहीं है। अब सितारा यासीन की भतीजी जो गई है वहाँ पे, उसको फूफी खालाएँ और सारे ख़ानदान वाले क्यों बुला रहे हैं, कि खालाएँ क्यों बुला रही हैं कि आओ हमारे घर आके रहो? इसलिए बुला रही हैं कि वो फूफी के पास रह के आइए, इसका हम भी कोई वो करेंगे, उपटन मायों वायों का सिलसिला, तो उसमें ये हमारे साथ साथ होगी। तो ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं।
اور آپ کہہ رہے ہو نا کہ آنٹی آپ جھوٹ کا ساتھ دے رہی ہیں، بیٹا میں جھوٹ کا ساتھ نہیں دے رہی ہوں، میں بس جو ہے نا دیکھتی ہوں جو اچھا مجھے وہی اچھا لگتا ہے، میں اندر گہرائی میں ڈیپ میں نہیں جانا چاہتی ہوں، کیونکہ میرے اپنے بچے ہیں، مجھے پتہ ہے کہ پکڑ جو ہے ہماری اللہ کے پاس ہے، ہمیں اللہ پکڑ سکتا ہے جہاں بھی پکڑے، اور جہاں وہ معاف کرنا چاہے وہ معاف کر سکتا ہے۔ ہم کون ہوتے ہیں کسی کو جھوٹ سچ کہنے والے؟ ہم تو نہیں ہوتے، کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کسی کو۔ بدلتی ہوئی چیزیں اچھی لگتی ہیں پر بدلتے ہوئے اپنے تکلیف دیتے ہیں، اور جو ہے نا یہ چیزیں تو چلتی رہتی ہیں۔ اور اچھا ستارہ یاسین کے پاس جو نوبیتا ہے، نوبیتا ایسے بالکل بچوں کی طرح بھاگ کے آتا ہے، جیسے نا اس کا بچہ کوئی آ رہا ہو، وہ اپنا آواز لگاتی ہے اور کیسے بھاگ کے آتا ہے۔ جانور سے بھی پیار ہو جاتا ہے، جانور کو انسانوں سے بھی پیار ہو جاتا ہے۔ وہ چھوٹو سا لائے تھے نا، تو وہ ایسا ہی ہے، بالکل ان کی باتیں سمجھ رہے ہیں، وہ بلاتی ہیں تو سیڑھیوں سے بھاگتا ہوا آ رہا تھا، آپ نے بھی دیکھا ہوگا۔ اور ماں بیٹی کا کہہ رہی تھی ستارہ یاسین، واقعی ماں بیٹی کا رشتہ ایسا ہوتا ہے دوستوں والا، دوست کوئی ماں سے بڑھ کے آپ کا کوئی نہیں ہو سکتا، صرف آپ کی ماں ہی دوست ہے۔ آپ اچھی بری ہر تکلیف دکھ سکھ اپنی ماں کے ساتھ آپ کر سکتے ہو، ماں جیسا تو کوئی نہیں ہو سکتا۔ جیسے وہ ماں بیٹی واک پہ جاتی ہیں، آ رہی ہوتی ہیں، جا رہی ہوتی ہیں، ماں اس کو دھیان کر رہی ہے اس کا، وہ ماں ہی کر سکتی ہے اور کوئی نہیں کر سکتا۔ صرف ماں کا ایک رشتہ جو ہے نا صاف ہوتا ہے، نیک ہوتا ہے، نیک رشتہ ماں کا۔ اور بیٹی کا بھی ماں کے ساتھ، بیٹی جتنا ماں کا کر رہی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ اس کو نوازے جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ دیے جا رہا ہے۔ آپ یہ دیکھیں نا، وہ ماں کا بھی کرتی ہے، چچا کا بھی اس نے بہت اچھے سے کیا ہوا تھا، اپنے سسر کو بھی بہت اچھا رکھا ہوا ہے۔ لیکن یہ بات ہے ستارہ یاسین میں، وہ اپنے ہر رشتے کو اچھے سے لے کے چل رہی ہے، لیکن بیچ میں رشتے ہی اس کو کاٹ رہے ہیں۔ ان کو صرف یہ ایک تکلیف ہو رہی ہے کہ یہ کیوں کما رہی ہے اور یہ کیوں آگے جا رہی ہے، یہ جیسے تھی ویسے ہی رہے۔ دیکھو اس کے میاں نے جب شادی کی، سارے خاندان والوں نے مل کے کرائی ہے، خوب تالیاں بجا کے، وہ مجبور ہو کے اس نے پھر بالکل وہ کیا ہے کہ بھئی میں اب ساتھ دوں میاں کا، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ میرے بچوں کا باپ ہے اور میں نے اس کو اپنا کر کے رکھنا ہے۔ اور دیکھو یہ ایسے حالات اگر ستارہ یاسین کے پہلے ہوتے نا، تو اس کا میاں بھی کبھی شادی نہ کرتا، دوسری کبھی نہ کرتا۔ یہ جو ہے نا حالات کو دیکھ کے بس اس نے کہا یہ تو کمزور سی لڑکی ہے، یہ میرا کیا کر لے گی، اگر مجھے چھوڑ بھی دے گی تو خیر ہے۔ بچے بھی رلتے رہتے ہیں، جو لوگ چھوڑ دیتے ہیں اپنے بچوں کو، وہ بچے بھی رل جاتے ہیں، ماں پال رہی ہوتی ہے یا باپ کبھی دیکھ لیتا ہے۔ میں نے بہت ایسے دیکھے ہیں لوگ کہ وہ دوسری شادی کرتے ہیں اور وہ پچھلی بیوی کو بھول جاتے ہیں، بچوں کو بھی۔ اس کو تو اللہ نے مدد دی ہے، تو اس اللہ کی مدد سے اس کو اتنا ماشاءاللہ سے، پیسے ہی ہے سب کچھ، پیسے کی پاور میں اس کا میاں بھی اب چینج ہو گیا ہے، بالکل اپنے بچوں کے ساتھ ہے اور اپنی بیوی کے ساتھ ہے۔ اس کو سمجھ بھی آ رہی ہے کہ میرے بچے میرے بغیر نہیں رہ سکتے۔ لیکن پہلے جب اس نے نکاح کر لیا تھا، اس وقت اس نے کیوں نہیں یہ بات سوچی؟ آپ یہ دیکھو نا کہ اس نے اس ٹائم پہ کیوں نہیں یہ بات سوچی کہ میرے بچے میرے بغیر نہیں رہ سکیں گے، ہے میری بیوی اگر مجھ سے طلاق لے گئی تو میرے بچے تو رل جائیں گے۔ نہیں، اس وقت اس نے نہیں سوچا، لیکن اب وہ اپنے بچوں کا بھی سوچ رہا ہے، بیوی کا بھی سوچ رہا ہے۔ کیوں؟ پیسہ آ رہا ہے، پیسے کے لیے، سب کوئی پیسے کا ہوتا ہے۔ اپنے سگے رشتے بھی پیسوں کے ہی ہوتے ہیں، غیر بھی پیسوں پہ ہی ہوتے ہیں، یہ سارے رشتے پیسے سے خریدے جاتے ہیں آج کے دور میں۔ پہلے والے دور میں ایسا نہیں تھا، پہلے والے دور میں تو ماں باپ کی، بہن بھائیوں کی، رشتہ داروں کی خالص محبت ہوتی تھی کہ پھوپھیاں، چچا، ماموں، خالہ، سب پیور محبت ہوتی تھی۔ اب نہیں ہے، اب اس کو دیکھ کے تو بالکل لگتا ہے کہ نہیں ہے۔ ہم نے بھی بچپن کا وقت گزارا ہے، ہمارے بھی اپنے رشتے ہوتے تھے، ہماری پھوپھیاں، چچا، ہمارے پاس اتنا تو نہیں تھا جیسے ان کے پاس ہے، لیکن پھر بھی بہت ہی اچھے سے۔ تو ہاں، بہت اچھے ٹائم ہوتے تھے اس وقت، تو پیسے کی کوئی وہ بھی نہیں تھی۔ ہمیں تو 1 روپیہ ملتا تھا خرچی کا، 1 روپیہ۔ 1 روپیہ میں ہم نے کیا کرنا، 8 آنے کی تو جا کے کوک پی لینی، 8 آنے کی کوک پی لینی، باقی بچے ہمارے پاس 8 آنے، اس میں سے ہم نے 2 آنے کا ایک پیٹیز لے کے کھا لینا، وہ بھی وہ اس میں تھال میں بنا کے سر پہ رکھ کے
तो वो आता होता था बंदा आना, तो हमने उससे 2 आने का 1 पैटीज लेके खा लेना। उसके बाद हमारे पास फिर भी बहुत पैसे बचते थे। हमने दरवाजे हमारे होते थे यूँ खिड़कियाँ लगी हुई और खटियों के दरवाजे बने हुए, और उन जालियों में से ना हमने बाहर जाने की इजाज़त नहीं होती थी, माँ बाप मना करते थे, तो उनमें से यूँ करके देखना कि वो टन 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 बजा के आया है। हमने अंकल अंकल आवाज़ देनी, अंकल ने करीब आना, अंकल हमें वो ना फलूदा आइसक्रीम दे दो बना के, अंकल आइसक्रीम फलूदा आइसक्रीम बना के दे दे। अंकल सुन के चले जाते थे 2 आने की वो फलूदा आइसक्रीम। अब वहाँ से खड़े होकर अंकल ने पूछना, बेटा दूध वाली या पानी वाली, ऐसे ही। तो फिर हमने कहना दूध वाली, क्योंकि अंकल भी पूछते थे कि इनके पास पूरे पैसे हैं कि नहीं है, दूध वाली के पैसे हैं या खाली वो जो आम सी आइसक्रीम कुल्फ़ी होती है फलूदा, वो पानी वाला भी बना के देते थे, दूध वाला फलूदा और आइसक्रीम, और वो सवैयाँ वाइट नहीं होती थी वो उसने बना के प्याली में हमें वहाँ से आके गेट के पास देनी, हमने ले लेनी और हमने खा के उसी वक्त प्याली वापस कर देनी। हमारा भी ऐसा टाइम होता था कि उस टाइम पे पैसे की बहुत कदर थी, 1 रुपए की इतनी कदर थी। अल्लाह हाफिज़, खुश रहो, आबाद रहो, सदाई खुश रहो। अल्लाह हाफिज़। मेरी वीडियो को आपने लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, ज़रूर मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, मेरे 1000 सब्सक्राइबर करा दो यार। अल्लाह हाफिज़।